इफ्तार के बाबकत लम्हात में 5 न्यूज़ HD और प्ले इंटरटेनमेंट HD से बराह रास्त। और इस वक्त जो सेगमेंट चल रहा है वो है आलिम टाइम का, साथ साथ वरफ़ान अला का जिक्र भी। और मौजू आज का है खातून जन्नत हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। तस्बीह फ़ातिमा का तज़किरा हम सुनते हैं हर फ़र्ज़ नमाज के बाद पढ़ने के बारे में हमें उलमाए कराम बताते हैं। तस्बीह फ़ातिमा क्या है? जी मुफ्ती साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तस्बीह फ़ातिमा सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में कुछ ग़ुलाम पेश किए गए। ठीक है। तो मौला कायनात अली मुर्तज़ा जो शौहर हैं सैयदा ज़हरा पाक के, तो वो उन्होंने कहा कि तुम ऐसा करो फ़ातिमा थक जाती हो। ठीक है, वो वाक़या बड़ा मशहूर है कि वो हुज़ूर की बारगाह में गई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुँची कि चलो कुछ खादिम कुछ ग़ुलाम लेकर आ जाएँ ताकि काम में आसानी हो, घर के काम काज में हाथ बटाएँ। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ग़ुलाम तो ख़त्म हो चुके, लेकिन मैं तुम्हें एक तस्बीह बताता हूँ कि जब तुम दिन भर के काम काज करके फारिग हो जाओ तो थकन उतारने के लिए, यानी थकन उतारने के लिए बेहतरीन नुस्खा है। अच्छा। तो 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 मरतबा आखिर में अल्लाहु अकबर। सही। हुज़ूर ने फरमाया ये पढ़ लो। और वाकई ये कई मरतबा आजमाया गया कि पढ़ा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब सुबह उठा तो बिल्कुल शरीफ अल्लाह ने फ्रेश रखा है बिल्कुल, और सेहत व आफियत के साथ। लेकिन यहाँ देखिए तस्बीह फ़ातिमा तो मशहूर है, लेकिन मैं यहाँ अपनी बहनों को बेटियों को जो घर संभालती हैं, अभी देखिए मार्च का महीना है ना, तो एक अब तो रमज़ान में है तो पता नहीं मुझे कि ऐसा होगा नहीं होगा, लेकिन रमज़ान में कुछ ख़वातीन बाहर निकल आती हैं और वो हुकूक के नाम पर जो गलत सलत अला बला और जो बातें की जाती हैं वो सब औरत मार्च जिसको कहते हैं ना, यानी कि हुकूक, औरत के हुकूक के अलम बरदार कोई कायनात में अगर खातून हुई है तो सैयदा खुदैजतुल कुबरा है। हज़रत इतनी बड़ी बिजनेस वूमेन, मैंने अपनी लाइफ में ऐसा कभी अपने इतना मुताला किया है, कई बार पूरी कुरान की तफसीरें पढ़ी हैं, मुताला किया है, लेकिन मैंने अपनी लाइफ में नहीं देखा कि बिजनेस एम्पायर इतना बड़ा, वो भी एक औरत, और वो भी उस जमाने में कि जब औरत को कोई हक ही नहीं था। तो लिहाजा ये जो औरतों खवातीन आ जाती हैं या 2 4 6 मजलूम औरतों को पकड़ ले आती हैं, तो ये चंद एक है, वरना बिला मुबालगा करोड़ों खवातीन है। मैं अगर ये बिल्कुल गलत नहीं कह रहा, करोड़ों खवातीन है जो शहरी में बना रही है, इफ्तारी बना रही है, घर के काम काज भी कर रही हैं, अपनी जिम्मेदारियाँ पूरी कर रही हैं। तो लिहाजा हम उनको भी अप्रिशिएट करते हैं, हमारी खवातीन को जो ये सब काम करती हैं। और ये सईदा पाक की सीरत से हमें ये बात पता पड़ा। क्या बात। और जब भी हम ये बात करते हैं ना कि मुझे मेरे हुकूक दो, मुझे मेरे हुकूक दो का जब भी हम नारा लगाते हैं किसी भी हैसियत में, तो फिर पहले मुझे देखना चाहिए कि क्या मैं भी लोगों के हुकूक पूरे कर रहा हूँ या नहीं। ज़बरदस्त। तो जब आप औरत मार्च के नाम पे हुकूक का मुतालबा कर रही हैं तो आपकी बात सुनी जाएगी, बिल्कुल सुनी जाएगी, लेकिन पहले आप ये देखें कि एक औरत होने के नाते क्या आप सारे हुकूक अदा कर रही हैं, और नहीं कर रही तो फिर सीरत फ़ातिमा का मुताला करें, आपको पता चल जाएगा कि औरत को क्या क्या जिम्मेदारी दी गई है और औरत के हुकूक क्या हैं। जी हज़रत डॉक्टर साहब ये बताइए कि पर्दा और शर्म व हया एक शियार है, एक ट्रेड मार्क है किसी खातून का। हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा का नाम आए और शर्म व हया और पर्दे की बात ना आए, ये हो ही नहीं सकता। क्या कहना चाहेंगे आज के ख़वातीन के लिए शर्म व हया, पर्दा, हया का पैकर और फ़ातिमा तो ज़हरा? देखिए इस्लाम की तालीमात में पर्दे का और इसी तरह हिजाब का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिया हुआ है, और सुन्नत नबवी के अंदर भी बाकायदा इसकी जो है आपको ताकीद मिलती है, और इस्लामी शाआइर में से है। ठीक है, इस्लामी शाआइर में से है कि इंसान के अंदर अगर शर्म व हया हो, इंसान के अंदर अगर हया है तो बहुत सारी बुराइयों से जो हो बच सकता है। सही। और शर्म व हया का ताल्लुक़ सिर्फ औरत से नहीं है, शर्म व हया का ताल्लुक़ मर्द से भी है, तमाम इंसानों से है। लेकिन हिजाब का और पर्दे का जहाँ तक वो ताल्लुक़ है तो ज़ाहिर है ख़ास तौर पर ख़वातीन के लिए इसका खुसूसी हुक्म आया है। जनाब सैयदा कौनैन सलामुल्लाह अलैहा का इस हवाले से अगर आप सीरत को देख लें तो एक वाक़या हमें मिलता है कि एक दिन एक नाबीना शख्स जो है वो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया। तो जनाब सैयदा कौनैन सलामुल्लाह अलैहा ने हिजाब फरमाया, आप चली गई कमरे से, जो है वो दूसरी तरफ आप चली गई। तो बाद में जब वो शख्स जो है वहाँ से चले गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाब सैयदा कौनैन सलामुल्लाह अलैहा से पूछा कि बेटा ये तो नाबीना थे, आप क्यों चले गए? तो उस मौके पर जनाब सैयदा कौनैन सलामुल्लाह अलैहा ने फरमाया था कि वो नाबीना थे लेकिन मैं तो नाबीना नहीं थी, मैं तो देख सकती थी। लिहाजा हिजाब का ताल्लुक़ दोनों जानिब से है कि मर्द जो है वो अपनी आँखों की हिफाजत कर ले और इसी तरह जो है ख़वातीन अपनी आँखों की हिफाजत कर ले। इसलिए कुरान करीम के अंदर भी जहाँ सूरह नूर के अंदर अल्लाह ताला ने हिजाब का जो हुक्म दिया ना, वहाँ पर
مرد کو جو ہے پہلے اپنی نگاہیں جھکانے کا اور نگاہوں کے اوپر کنٹرول کرنے کا حکم دیا ہے، پھر اس کے بعد جو ہے وہ خواتین کے لیے جو ہے اس کا حکم دیا ہے، چونکہ یہ انسان کو تحفظ بھی فراہم کرتا ہے، انسان کی عزت، انسان کا وقار اسی کے اندر ہے کہ انسان کو اللہ رب العزت نے جو ایک عزت دی ہے اس عزت کی جو ہے وہ حفاظت فرمائے، اس کے لیے اسلام نے باقاعدہ یہ شعار عطا فرمایا ہوا ہے۔ اور اگر خدا نخواستہ یہ چیز اگر نہ ہو تو ظاہر ہے ہر ایک کی جو ہے وہ نگاہ پڑ سکتی ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے خاص طور پر خواتین کے اندر جو ایک خلقت کے حوالے سے ان کے اندر جو ایک حسن رکھا ہے یا چیز جس کی وجہ سے کوئی بھی رات کو مسئلہ جو جنازہ معاشرے کے اندر نکالنے والی وصیت بھی کوئی آتی ہے جی کہ رات کو جنازہ جی اس حوالے سے بھی باقاعدہ جناب سید کونین سلام اللہ علیہ کی وصیت موجود ہے کہ آپ نے مولا کائنات سے وصیت جو فرمائے تھے اس میں یہ ہے کہ یا علی مجھے آپ رات کو دفنا دینا، اور رات میں تدفین کرنے کا آپ نے خصوصی حکم دیا۔ اچھا، اس کی کئی وجوہات جو ہے وہ علماء بیان کرتے ہیں، ان میں سے ایک یہی ہے کہ جی ہاں چونکہ، اور اس میں ایک یہ بھی ہے صرف رات کی وصیت نہیں بلکہ ایک یہ بھی ہے کہ جناب فضا سے آپ نے یہ فرمایا تھا کہ ایک خاص تابوت کا حکم دیا، انہوں نے کہا کہ ہم جب وہاں پر ہوتے تھے اپنے علاقے میں تو حجاب کی خاطر میت کو صحیح طرح ڈھانپنے کے لیے ایک تابوت بنایا جاتا تھا، کیونکہ اسی میت کے اوپر اگر کپڑا اگر ڈال دیا جائے تو پھر بھی کم از کم اس کے شخصیت کا یا جسامت کا پتہ چل جاتا ہے، تو تابوت کے اندر جو ہے وہ رکھا جاتا ہے۔ جناب سید کونین سلام اللہ علیہ کو یہ بات بہت پسند آئی اور آپ نے اپنی وصیت کے اندر یہ بات بھی شامل فرمائی کہ میرے لیے ایک تابوت کا بھی اہتمام کیا جائے، پھر اس تابوت کے اندر رکھ کر کفن جب دے دیں تو پھر اس کے بعد جو ہے مجھے رات میں جو ہے وہ دفنا دیا جائے۔ یہ ظاہر ہے آج حجاب کے حوالے سے تمام خواتین کے لیے، تمام اہل اسلام کے لیے اس کے اندر بہترین نمونہ موجود ہے۔ اور میں ان خواتین سے بھی، ایک تو وہ خواتین ہیں جو بالکل دین کا مطالعہ نہیں کرتی اور عورت مارچ اور یہ مارچ اور وہ مارچ اور این جی او مظاہرے اس میں مصروف رہتی ہیں، اللہ ان کو بھی ہدایت دے، وہ بھی اسی ملک کی ہیں۔ لیکن کچھ خواتین ایسی ہیں کہ جو باقی اپنے شعبے مکمل طور پہ ادا کر رہی ہیں اور یہ کہتی ہیں کہ ہم سیدہ کائنات سے محبت کرتی ہیں، ان کی قسم بھی کھاتی ہیں، ان کا نام بھی لیتی ہیں، جب ان کا نام لیتی ہیں تو سر کو بھی جھکا لیتی ہیں اور میری فاطمہ کہہ کے پکارتی ہیں یا سیدہ کائنات کہہ کے پکارتی ہیں، لیکن ان کی طرح شرم و حیا کا پیکر بننے کے لیے تیار نہیں، جی جیسے ابھی ڈاکٹر صاحب نے فرمایا۔ آپ کسی بھی شعبے سے وابستہ ہوں، کسی سے بھی آپ محبت کر سکتے ہیں، پیار کر سکتے ہیں، اس حوالے سے ایک روایت بھی ہے اگر وقت ہو تو، ایک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان بھی ہے کہ اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، آپ نے ارشاد فرمایا کہ جب تمہیں شرم و حیا نہ ہو تو جو تمہارے جی میں آئے کرو، یعنی اس کا مقصد یہ ہے کہ انسان کے اندر مختلف برائیوں سے بچانے کا جو ایک جذبہ رکھا ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے، وہ شرم و حیا ہے، اور اگر خدا نخواستہ یہ شرم و حیا انسان کے وجود کے اندر سے اگر ختم ہو جائے تو پھر وہ ہر قسم کی برائیاں انجام دے گا، تو پھر اس کو آپ کنٹرول نہیں کر سکیں گے، آپ اس کو سمجھائیں وہ نہیں سمجھے گا، آپ اس کو واضح و نصیحت کریں وہ سنے گا نہیں، تو اس لیے شرم و حیا انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی خوبی کے طور پر رکھی ہے کہ جس کی وجہ سے انسان برائیوں سے بھی بچے گا، اور اگر خدا نخواستہ یہ شرم و حیا انسان کے اندر نہ ہو تو یہی انسان اس روئے زمین کے اوپر چلتا پھرتا شیطان بن جاتا ہے۔ اللہ جی کلام پیش